अस्सलाम वालेकुम उस्मान। अरेबिक लैंग्वेज में वुमेन फ़ीमेल के लिए, औरत या मादा के लिए मुख्तलिफ़ अल्फाज यूज़ होते हैं। उसमें से हैं अन्निसा, इम्रआ और एक है उनसा। तो आज इन वर्ड्स के थोड़ा डिफरेंस सीखेंगे कि इनमें डिफरेंस क्या है इन तीनों अल्फाज में। कुरान मजीद में है सूरह अन्निसा 4 आयत नंबर 34 में अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसाए। पहले इसकी थोड़ी सी ग्रामर देख लेते हैं। अन्निसा वर्ड है जमा मुअन्नस इसम है और ये हालत जर मजरूर में वाक़ है। इसका सलासी मादा है नून सीन वाव। और अगर तर्जमा देखें तो मौलाना मौदूदी साहब ने तफ़हीमुल कुरान में इसका तर्जमा किया है कि मर्द औरतों पर कवाम हैं, और फ़तेह मोहम्मद जालंधरी साहब ने तर्जमा किया है मर्द औरतों पर मुसल्लत व हाकिम हैं, और डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने बयानुल कुरान में इसका तर्जमा किया है मर्द औरतों पर हाकिम हैं। तो मतलब ये कि अन्निसा का मतलब इन्होंने औरतें लिया है। मुख्तार सियाज़र राज़ी में है कि अन्निसाओ, अन्नुस्वतो और अन्निस्वान ये सब इम्रा यानी औरत की जमा हैं। ताजुल लुग़ा अज़ल जोहरी में है कि अन्निसा, अन्नुस्वा, अन्निस्वान ऐसी जमे हैं जो इम्रा की ऐसी जमा है जो स्टैंडर्ड पैटर्न को फॉलो नहीं कर रही, ये गैर क़यासी जमा है। अब आप लोग अगर फ़र्ज़ किया इस पर गौर करते हैं तो थोड़ा आप लोग एग्जांपल देख सकते हैं कि जैसे रजुल से रिजाल होता है, बिन्त से बनात होता है, लेकिन उस तरह से नहीं हो रहा। मतलब वो तो एक ऐसा वर्ड बना रहे हैं जो तकरीबन मिलता जुलता है जमा करके भी, लेकिन यहाँ पे यूँ हो रहा है कि इम्रा से अन्निसा, मतलब बिल्कुल डिफरेंट पैटर्न पे जा रहा है ये वर्ड। तो ये गैर कैसी जमा है, और इम्रा वन वुमेन और अन्निसा बहुत सारी वुमेन। हबीब सलमान की कामूस अरबी अंग्रेज़ी में एक और मीनिंग ऐड हुआ है कि मरआ सिर्फ वुमेन के लिए नहीं इस्तेमाल होता, एक औरत के लिए, बल्कि वाइफ के लिए भी ये वर्ड यूज़ होता है, यानी बीवी। औरत और बीवी दोनों के लिए मरआ का वर्ड यूज़ हो सकता है। एडवर्ड विलियम लेन की अल-मुअज्जम अल-अरबी अल-अंग्रेज़ी में है कि अमरातुन एक रवायत में कामिल औरत के मायने में भी इस्तेमाल हुआ। लक़द तज़व्वजत इम्रअतन, यानी तुमने वाकई एक औरत से निकाह किया। अगर इस जुमले के मीनिंग्स के डिटेल में जाएंगे तो औरत ऐसी जो कमाल और बाकमाल है। अत-तारीफ़ात अल-फ़क़ी अज़ल बरकती में है कि अल-मरअ बालिग औरत के लिए इसम है, और ये अल-मरअ की मुअन्नस है। अल-मरअ से मुराद है मर्द। इसमें अगर थोड़ी सी डिटेल में जाते हैं तो देखेंगे कि अत-तौक़ीफ़ अला मुहिम्मात तारीफ़ अज़ल मनाबी में है कि अल-मरअ फितरी उम्र के मराहिल में से एक मरहले का नाम है जिसमें मर्द और औरत दोनों शरीक होते हैं, और इसमें मर्द को किसी कदर बरतरी हासिल है। ये था अभी तक अन्निसा यानी औरतें, और उसका वाहिद इम्रआ या अलमरआ यानी औरत। अब इसके बाद आते हैं उनसा की तरफ। कुरान मजीद में है सूरह अल-लैल 92 आयत नंबर 3 में वमा खलक़त ज़कर वल उनसा। इसकी पहले ग्रामर देखते हैं। वल उनसा यानी ये दो सिर्फ हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक है हरफ अतफ वा, जिसका उर्दू तर्जुमा और कर लेते हैं, और एक दूसरा है मुअन्नस इसम, और वो हालत नसब मंसूब में वाक़ है। उसका सलासी मादा है हमज़ा, अलिफ, हमज़ा, नून और सा। अब तर्जुमे की तरफ देखें तो मौलाना मौदूदी, फ़तेह मोहम्मद जालंधरी और डॉक्टर इसरार अहमद बयानुल कुरान में, इन सब ने उनसा का मतलब मादा लिया है। उन्होंने तर्जुमा किया है तो उसका मतलब है मादा। हबीब सलमान की कामूस अरबी अंग्रेज़ी में है कि उनसा इसकी जमा है इनासा, और इसका मतलब है मादा या निस्वानी जिन्स। एडवर्ड विलियम लेन की अल-मुअज्जम अल-अरबी अल-अंग्रेज़ी में है कि उनसा का मतलब है मादा, मुअन्नस, और किसी चीज़ की मुअन्नस जिन्स या सिन्फ होना। और ये लफ्ज़ हर उस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है जो मुअन्नस के, उसके लिए बतौर सिफ़त इस्तेमाल होता है जो मुअन्नस जिन्स रखती है। अक्सर औरत के साथ इस वर्ड को जोड़ देते हैं मजाजन उसकी मदह सराई के लिए, तारीफ़ के लिए। जैसे कह देते हैं कि इम्राअतुन उनसा यानी कामिल औरत।
المحیط فی اللغہ صاحب نبات میں ہے کہ الانثی ہر چیز میں ذکر مذکر کی ضد ہے. اب یہاں پہ آپ لوگ انٹرسٹنگ چیزیں نوٹ کریں. اردو میں بھی ہم لوگ مؤنث کہہ دیتے ہیں فیملین کے لیے، وہ انثی سے ریلیٹ کر رہا ہے، اور مذکر کہہ دیتے ہیں جب ہم نے میل کی بات کرنی ہو، میسکولین کی بات کرنی ہو، تو یہاں پہ ذکر ہے. تکملۃ المعاجم العربیہ ازرین ہردوزی میں بتایا گیا ہے کہ انثی یعنی وہ چیز جو مادہ کے زیادہ قریب ہو. اس کے علاوہ عورت کے انداز میں نرمی، گفتگو میں لطافت اور اعضاء میں نزاکت کے ساتھ بھی ورڈ انثی کا تعلق بتایا گیا ہے. پھر المفردات فی غریب القرآن نظر راغب الاصفہانی میں ہے کہ بلکہ پہلے میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ میرے پاس المفردات کے 2 والیوم پریزنٹ ہیں، اور یہ میری فیس بک مارکیٹ پلیس پر ہیں، اور مارکیٹ سے کافی لو ریٹ پر اویلیبل ہیں. تو آپ لوگ یہ پرچیز کر سکتے ہیں. اسپیشلی یہ ٹیچرز کے لیے، اساتذہ کے لیے، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ وہ لو ریٹ پر خریدیں اور خود بھی پڑھیں اور آگے لوگوں کے ساتھ بھی یہ قرآن مجید کا علم شیئر کریں. تو اس لیے بہت ہی لو ریٹ پر میں نے اپنے فیس بک مارکیٹ پلیس پر یہ بک اویلیبل کی ہے، تو آپ لے سکتے ہیں. تو المفردات فی غریب القرآن نظر راغب الاصفہانی میں ہے کہ الانثی ہر اس چیز کے لیے استعمال ہوگا جو نر ذکر کے مقابل میں ہے، اور بیسیکلی یہ فرق جنسی اعضاء کی بنیاد پر کیا جاتا ہے. یہاں پر الانثی بڑا ہی ڈیٹیل میں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ بایولوجیکل ڈفرینس ہے. اور پھر عموماً حیوانات میں مادہ جو ہے وہ کمزور ہوتی ہے، تو اس لیے ضعف کمزوری کے مفہوم میں بھی یہ ورڈ استعمال ہو جاتا ہے. تو ہر نرم چیز یا عمل کے لیے اس لفظ کا استعمال کر لیں گے، جیسے کہ حدید انیس نرم یا کمزور لوہا، الارض انیس جیسے نرم اور ہموار زمین، وہ اس لیے کہ شاید اس کا مادہ نرم ہے یا اس کے اچھے اگاؤ اور زرخیزی کی وجہ سے اسے مادہ سے تشبیہ دے دی گئی ہے. اور پھر بعض چیزوں کے ساتھ ان کے مذکر کے احکامات جوڑ دیے گئے ہیں، اور بعض کے ساتھ ان کو دیکھتے ہوئے مؤنث کے احکامات جوڑ دیے گئے ہیں، جیسے کہ ہاتھ، کان وغیرہ. تو خلاصہ یہ کہ لفظ النساء عورتوں کے لیے بطور جمع استعمال ہوا ہے، اور یہ لفظ امرأہ کی غیر قیاسی جمع ہے. لفظ امرأہ یا مرأہ کامل صفات والی اور عموماً بالغ عورت اور بیوی کے لیے استعمال ہوتا ہے. دوسری طرف لفظ انثی جن سے مادہ کو ظاہر کرتا ہے، اور یہ لفظ ذکر کے مقابل میں آتا ہے. فطری طور پر یہ لفظ نرمی کو ظاہر کرتا ہے، اور مجازی طور پر نرم ہر وہ شے کے لیے جو نرمی یا کمزوری رکھتے ہیں ان کے لیے بھی یہ بولا جاتا ہے. یعنی صرف انسانوں نہیں بلکہ ہر شے جس میں مؤنث خصوصیات، نرمی یا ضعف کی خصوصیات پائی جائیں، کمزوری کی خصوصیات، تو ان کے لیے یہ لفظ ان کو ظاہر کرتا ہے، ان کے لیے بولا جاتا ہے. تو حاصل یہ کہ جہاں پر لفظ النساء اور امرأہ آئلی اور سماجی زندگی میں عورت کے مقام کو ظاہر کرتے ہیں، وہیں پر لفظ انثی اس کی حیاتیاتی صنف اور فطری خصوصیات کی نشاندہی کرتے ہیں. تو یہ تھے الفاظ انثی، امرأہ اور النساء، ان کے معنی اور ان کے درمیان ڈفرینسز. اور یقین مانے مجھے خود کو بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے، بڑا مزہ آتا ہے سیکھنے میں، قرآن مجید کو سیکھنے میں، اس کو ڈیٹیل میں سمجھنے میں، ان کے الفاظ سمجھنے میں. تو جو کچھ میں سیکھ رہا ہوں اس کو ایگزیکٹ ریفرنسز کے ساتھ کوشش کر رہا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، تاکہ اوپر نیچے نہ ہو، جو بات ایکسپرٹس نے کی ہے وہی بات آپ لوگوں تک پہنچا سکوں. آپ لوگوں کا فیڈ بیک بہت زیادہ ضرورت ہے. کچھ بھی آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہو رہی ہے مجھے ضرور بتائیں، اور کچھ اچھا کر رہا ہوں تو اس کے بارے میں بھی ضرور بتائیں، انسپریشن ملتی ہے. جزاکم اللہ خیر.